जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सदर सैयद अल्ताफ बुखारी हमारे साथ मौजूद हैं। अल्ताफ साहब, मुझे बताइएगा कि एक पॉलिसी का ऐलान किया आपने कि नौजवान जो जेलों में है, जो मुख्तलिफ जिनके दफात लगे हुए हैं, उनको आप रिहा करवाएंगे और बेहतरीन वकील लगाएंगे, है क्या? शबीर साहब, इनफैक्ट हमने ये कहा कि जो हमारे बच्चे या बुजुर्ग या कोई भी जो इस वक्त मुख्तलिफ जेलों में बंद है, हो सकता है कुछ उन मसलों के बुनियाद पे जो पिछले 30 साल में यहाँ हालात रहे, हमने कहा एक मौका उनको फिर होना चाहिए मेन स्ट्रीम में अपनी ज़िंदगी फिर से शुरू करने के लिए। उसमें हमारी पार्टी की तरफ से एक सुझाव उठा। हम पहले गवर्नर साहब से भी, एलजी साहब से भी मिले, होम मिनिस्टर साहब से भी मिले, तो उन्होंने कहा ब्लैंकेटली तो ये हो नहीं सकता है, सबको तो छोड़ा नहीं जा सकता है। आप बताइए, हमारी नज़र में लाइए केस, हम देखेंगे जहां जहां पे ये लगेगा हाँ ये लोग दे डिजर्व टू बी गिवन अ चांस, एक चांस की कोशिश हम लोग करेंगे, हमारी पार्टी करेगी। इसमें हमने लोगों को कहा कि जिनके भी कोई जेलों में हैं, चाहे नौजवान हैं, चाहे बुजुर्ग है या ग्रोन अप लोग हैं, तो हमें बताएं, डिटेल्स बताएं, हम उनके घरों तक पहले पहुंचेंगे, फिर मोहल्ला कमेटियों से वहां मिलेंगे, मस्जिद कमेटियों से मिलेंगे, फिर इंशाल्लाह उन जेलों में जहां वो होंगे वहां तक जाएंगे। इसके बाद एक पेपर बुक बनाएंगे, वो जाके होम मिनिस्टर साहब के सामने पेश करेंगे कि साहब दोहार लगाएंगे कि इनको रहा किए। अल्टीमेटली तो डिसीजन गवर्नमेंट का होगा। इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि हम एक बड़ी परसेंटेज को उनमें से एक मौका फिर फराहम कराएंगे ताकि वो अपना रोजमर्रा की जिंदगी नॉर्मल से गुजारें। इसमें एक सवाल कई लोग उठा रहे हैं कि वो ये है कि यूएपीए के अंडर भी कई नौजवान हैं और ऐसे नौजवान हैं जिनको पुलिस को मशक्कत भी करनी पड़ी। कह रहे हैं कि अल्ताफ साहब कौन सा ये देशभक्ति का काम कर रहे हैं कि ऐसे नौजवान। ये तो डिसीजन तो गवर्नमेंट का होगा, ऐसा तो है नहीं कि आंख बंद करके अल्ताफ बुखारी ने कहा या अपनी पार्टी ने कहा और सरकार छोड़ेगी। लेकिन मेरा मानना है कि जिनका 10 साल, 15 साल, 20 साल पहले कहीं किसी ने पत्थर मारा है, कहीं किसी का रिश्तेदार कोई मिलिटेंसी में था, उसको इसलिए उठाया जाता है कि नहीं साहब, या कोई किसी का बाप था, अब आज उसके बच्चे को इसलिए उठाया गया, या आपके खानदान में से कोई है जो हीनियस क्राइम्स में होंगे, हम तो नहीं कहेंगे ना, वो तो कौन कहेगा, लेकिन एक मौका तो देना है ना लोगों को वापस अपनी जिंदगियां शुरू करना। हर एक को जेलों में बंद करके ही तो नहीं, जमहूरियत में ऐसा तो होता नहीं है। और ये किसी ये कातिल लोग तो है नहीं, हम तो नहीं कहते ना कि कातिलों को छोड़ो, हम तो ये नहीं कहते ना चोरा चक्कों को छोड़ो, हम तो कहते हैं जो पॉलिटिकल एक टर्मोइल था उसमें लोग जो उसका शिकार बने, कहीं किसी ने पत्थर भी मारा होगा तो उसको भी तो एक जिंदगी हमें फिर फराहम करनी है। किसी ने नारा लगाया होगा, जुलूस में गया होगा, तो हमारी दोहार तो होगी और बात तो करनी है ना। अब गवर्नमेंट के पास लिस्ट, भाई अगर हम लोग, मैं 62 साल की उम्र में उनकी बात नहीं करूंगा, फिर कौन करेगा? क्या छोटे बच्चे करेंगे? तो करनी तो हम जैसे लोगों को ये बात, और जिम्मेवार भी उनके माँ बाप को ठहरा रहे, मस्जिद कमेटियों को ठहरा रहे, माला कमेटियों को ठहरा रहे। इसमें एक बात जो सही, कुछ लोग कह रहे हैं कि रिहेबिलिटेशन का मौका कुछ लोगों को मिला, जेलों से छूटे, उनको बाहर निकाला गया, फिर रिसाइकल हो गए। देखिए 90% तो ठीक रहे, 90% लोग उनमें से बिल्कुल ठीक रहे, तो मौका तो देना है। डेमोक्रेसी क्या होती है? इंडियाज ग्रोथ स्टोरी विल बी दिस, जो लोग वापस, जिनको नया एक मौका देके वो देशभक्ति का काम करें, वो ये माने कि नहीं साहब ये रास्ता सही नहीं था जो हम कर रहे थे, रास्ता ये सही है। दैट हैज टू बी द ब्यूटी ऑफ दिस डेमोक्रेसी। और ये हम कोई पॉलिटिकल बुनियादों पे तो नहीं कह रहे हैं कि नहीं साहब कोई जनाब हमारी पार्टी का है उसको छोड़ो, या कोई दूसरी, हर एक के लिए, जो जम्मू कश्मीर का वासी है हर एक के लिए बात करेंगे, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ इट, वो किस पार्टी से किससे है, उससे क्या ताल्लुक है। ये इंसानियत का मसला। अब ये कोई मेरे लिए सियासत नहीं है, अपनी पार्टी के लिए कोई सियासत नहीं है, लेकिन बात जरूर करेंगे, बात करनी है, फैसला सरकार का होगा। ये मैं कतई नहीं कहता हूं कि हमारा फैसला होगा, फैसला सरकार का होगा, लेकिन दोहार तो लगानी है। यानी मतलब ये कि आप बात जो हुई थी वो ये कि वकीलों का एक नहीं, वकीलों का नहीं है, हम पार्टी का ही, उसमें वकला भी हैं हमारे साथ, तो पार्टी में वकला भी हैं। हम एक वकील की तरह केस नहीं बनाएंगे, हम एक दर्दमंद नहीं, हम दर्दमंद बुजुर्ग की तरह, किसी का माँ बाप के बड़े भाई की तरह, वील मेक अ स्मॉल केस हिस्ट्री एंड देन से इसका नेबर ये है, इसका मोहल्ला कमेटी वाला भी तैयार है, इसका मस्जिद कमेटी वाला भी तैयार है, इसका माँ बाप भी तैयार है, और इनको छोड़िए, ये बेचारे एक बार फिर अपनी जिंदगी शुरू करें।
اس میں دو کیس ہیں. ڈیفیکلٹ ٹاسک, یہ کوئی آسان کام نہیں ہے, لیکن ہم کریں گے ضرور, ہم شرمائیں گے نہیں یہ کرنے سے, اور اللہ کرے گا کامیابی بھی دے گا, جتنی کامیابی دے گا. ہمارے لیے تو یہ بھی کافی ہے کہ اگر 500 لوگ ہی چھوٹ جائیں, کیا یہ کم ہے؟ اس میں ایک مجھے جو آپ ابھی بات کر رہے ہیں کہ آپ نے ایک ہوم ورک کیا ہوا ہے کہ ایسے کچھ لوگ ہیں جو شاید اتنے بڑے جرائم. شبیر صاحب, اکثر لوگ وہی ملیں گے. گورنمنٹ نے بھی کوئی یہ نہیں, میں نہیں کہوں گا کہ سیکورٹی فورسز نے آنکھ بند کر کے اٹھائے ہوں گے, پریکاشنری ایک فیز تھا, بالکل تھا ان کو. اب جب حالات سازگار ہوئے, آج سب کو پتا ہے کہ پتھر نہیں مارا جا سکتا, حالات چینج ہو گئے. تو جب حالات چینج ہو گئے, حالات کے ساتھ ساتھ سرکار کو بھی چینج ہونا پڑے گا, ایک موقع دینا پڑے گا. لیکن یہاں کبھی بھی آؤٹ برسٹ ہو سکتا ہے, یہ بھی آپ جانتے ہیں. دیکھیں, میں مانتا ہوں کہ ہم ڈرانے سے نہیں, آؤٹ برسٹ کی باتیں نہیں, میں یقین نہیں رکھتا ہوں. سمجھ آ گئی ہے لوگوں کو, اس لیے آؤٹ برسٹ نہیں ہوگا. لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ راستہ صحیح امن کا ہی ہے, پتھر مارنے سے, ہڑتال کرنے سے اور جلسے جلوس نکالنے سے کچھ ہونا نہیں ہے. اس لیے میں یہ مانتا نہیں ہوں کہ آؤٹ برسٹ ہوگا. کس چیز پہ آؤٹ برسٹ ہوگا؟ آؤٹ برسٹ اس چیز پہ نہیں ہوگا. ہو سکتا ہے کہیں سڑک نہیں بنی, اس پہ آؤٹ برسٹ ہوگا, کہیں پانی نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, ان چیزوں پہ ہوگا, لیکن ایسا نہیں ہے. پرانے نعروں پہ نہیں ہوگا. بائی اینڈ لارج پیپل آف کشمیر پرٹیکولرلی انڈرسٹینڈ آور ڈیسٹینی لائز ود دہلی, اور مکہ دکھانے سے نہیں, بات چیت کرنے سے ہم اپنا مسئلہ حل کر سکتے ہیں. اس میں ایک بات ہے, لیکن اگر ہم مین سٹریم پارٹیز کی بات کریں گے, کئی لوگ یہ کہتے رہے ہیں کہ جو یہاں پہ پولیٹیکل مین سٹریم رہا ہے ان کا بھی کہیں کہیں ہاتھ ہے, الزام لگے, اور دلی سے بھی لگے. آپ کو لگتا ہے ایسا کچھ ہے؟ میرا ماننا یہ نہیں ہے. دیکھیے, اس وقت کا ماحول وہی تھا. دلی یہاں دلی کا جموں کشمیر کے تئیں ان کا اپنا بھی نظریہ یہی تھا. دے وڈ ناٹ attempt to eradicate the problem, they would attempt to contain the problem. اب جموں کشمیر کے لوگوں کو خود سمجھ آئی ہے کہ کسی کو نقصان نہیں ہوتا ہے, ہمیں نقصان ہوتا ہے. دکان بند ہوئی, میرا نقصان ہوا. لا اینڈ آرڈر نہیں رہا, میرا نقصان ہوا. یہ تو دلی میں کسی کا نقصان نہیں ہوا. جموں کشمیر کے لوگ چاہتے ہیں کہ یار ہمیں امن سے رہنے دو. ٹھیک ہے, we have problems, ایسا نہیں ہے, we have problems with Delhi, لیکن solution lies in Delhi. We should follow it up. میں نہیں کہتا ہوں میں نے ٹھیکہ لیا یا اپنی پارٹی نے ٹھیکہ, آل پولیٹیکل پارٹیز. اور مجھے خوشی ہے, میں نے کل عمر صاحب کا بیان سنا. عمر صاحب نے کہا نہ کانگریس دے گئی نہ بی جے پی 370 دے گی, تو اگر دے گا عدالت دے گا. تو آج میں سنتا ہوں نا, سب لوگ وہی کہتے ہیں جس پہ ہمیں کل مورد الزام ٹھہرایا جا رہا تھا, آج سب لوگ وہی کہتے ہیں. اینڈ ہی از اے پریگمیٹک مین, ہی سیز دیٹ از دا ٹروتھ. ڈاکٹر فاروق عبداللہ کی پریگمیٹزم کا کیا بات آئی تھی کہ انہوں نے اسٹیپ ڈاؤن ہوئے ایز پریزیڈنٹ؟ خیر یہ تو الیکشن کا ان کا ایک پروسیس ہے, لیکن ڈاکٹر فاروق کی امپورٹنس اس لیے نہیں ہے وہ کسی پارٹی کے پریزیڈنٹ ہے. ڈاکٹر فاروق از ڈاکٹر فاروق, سب سے قداور ہے. میں نہیں بھی مانوں, لیکن وہ قداور ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صحت یاب رکھے, عمر دراز دے دے. لیکن کیا واقعی ان پارٹیز میں جن کو عام طور پہ جن کو دلی فیملی پارٹیز کہتے ہیں, وہاں پہ گنجائش ہے وہ ڈیموکریسی کی جس کی وہ بات کریں؟ دیکھیے, ڈیموکریسی کی ہو یا نہ ہو, میں نہیں اس پہ میں نہیں جاتا ہوں, وہ تو اس پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کا فیصلہ ہے. لیکن ایک بزرگ کی حیثیت سے ڈاکٹر فاروق عبداللہ کو اللہ تعالیٰ عمر دراز دے دے, اور شاید جموں کشمیر کو ابھی بہت وقت تک ان کی ضرورت ہے. میں پارٹیز کی بات کر رہا ہوں, کیا وہاں عمر عبداللہ کے بغیر کوئی اور بنے گا؟ جیسے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو راستہ صاف کرنا ہے فاروق عبداللہ کو عمر عبداللہ کی پریزیڈنٹشپ کے لیے, آپ ویسا مانتے ہیں؟ ان کی اپنی پارٹی کا فیصلہ ہے, مجھے نہیں لگتا ہے مجھے کوئی حق بنتا ہے اس پہ کوئی. شکریہ. یہ اپنی پارٹی کے صدر الطاف صاحب جو صاف کہہ رہے تھے کہ ایک بیک گراؤنڈ ورک ہوا ہے, کام ہوا ہے, اور یہ آخر میں ڈیسائیڈ کرنا ہے دلی کی سرکار کو, ہوم منسٹری کو, کہ کون کون ایسا شخص ہے جس کی ریہیبلیٹیشن کی جا سکتی ہے اور اس سے نقصان بھی نہ ہو. کیمرہ پرسن ایوب خان کے ساتھ شبیر احمد, نیوز 18 سری نگر.